बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, जब इंडिया ने देखा कि पाकिस्तान के सरकारी अदारों को बार बार तंग करने के बावजूद पाकिस्तान की तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आ रहा, तो उन्होंने चीन के साथ मामलात ख़राब कर दिए और चीन पर एक बहुत ही ज़बरदस्त हमला कर दिया। क्योंकि चीन इस वक्त पाकिस्तान को पूरी तरह सपोर्ट कर रहा है, चाहे जंगी लिहाज से हो या फिर कोरोना वायरस के लिहाज से हो। चीन हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा है और खड़ा रहेगा, और इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया ने चीन के खिलाफ बहुत ही बड़ी कार्रवाई की है। यहाँ पर हम आपको बताते चलें कि भारत चीन के दरमियान सरहदी इलाके में झड़प, दोनों मुमालिक के मुतअद्दिद फौजी जख्मी हो चुके हैं। प्यारे दोस्तों, भारत और चीन के सरहदी इलाके सकम पर तैनात दोनों मुमालिक के महाजों के दरमियान झड़प के नतीजे में मुतअद्दिद फौजी जख्मी हो गए हैं। BBC की रिपोर्ट में भारतीय मीडिया का हवाला देकर बताया गया कि सरहदी रियासत सकम में नाकू सेक्टर के करीब झड़प हुई, जिसमें 7 चीनी और 4 भारतीय फौजी जख्मी हो गए। एक तरफ भारत पाकिस्तान को तंग कर रहा है, तो दूसरी तरफ चीन के खिलाफ भी अब दरअंदाजी शुरू कर दी है कि अगर पाकिस्तान नहीं तो चाइना कम से कम इंडिया के साथ मामलात को ख़राब करे और ये जंग हम पूरी दुनिया पर मुसल्लत करें, तभी पूरी दुनिया की तवज्जो मकबूजा कश्मीर से हटेगी। ख्याल रहे कि दोनों मुमालिक की मुश्तरका सरहद 3400 किलोमीटर और 2100 मील है। दोनों मुमालिक की सरहद पर मज़कूरा वाक़या गुज़िश्ता रोज़ पेश आया था, जहां मकामी कमांडोज ने मामले में मदाखलत की और सूरत हाल मामूल पर आ गई। प्यारे दोस्तों, BBC में जनूबी एशिया के एडिटर इब्राहिम इंतरहीन की रिपोर्ट के मुताबिक मज़कूरा सरहद पर दोनों मुमालिक के फ़ौज के माबैन एक दूसरे पर पत्थर फेंकने जैसी झड़पें भी होती रहती हैं, और बार बार इंडिया जानबूझकर चीन के साथ मामलात ख़राब कर रहा है ताकि चीन कोई एक्शन दे। लेकिन जहां पर मोदी सरकार भूल चुकी है कि चीन के पास वो हथियार मौजूद हैं जो कि अमेरिका के पास भी नहीं है, और अगर चाइना के साथ जंग होती है तो अमेरिका कभी भी इंडिया को सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि चाइना इस वक्त दुनिया का सुपर पावर मुल्क बनने के लिए जा रहा है। क्योंकि दुनिया के जितने भी मुमालिक हैं वो अब चाइना से भीख मांग रहे हैं और चाइना से कह रहे हैं कि आप चाहे जंगी महाज हो या फिर कोरोना वायरस के लिहाज से सूरत हाल है, आप हमें सपोर्ट करें, क्योंकि चाइना के पास वो तमाम तर सूरत हाल है जो अब अमेरिका के पास नहीं रही। ताज़ा तरीन तनाव का सामना सकम के नाकू सेक्टर के करीब हुआ, जो हिमालय में सतह समुंदर से 5000 मीटर से भी ज़्यादा बुलंद है। दूसरी जानब खबर रसां अदारे रिलायंस के मुताबिक भारतीय वजारत दफा ने मज़कूरा वाक़या पर बयान जारी किया कि दोनों मुमालिक के सरहद महाजों की जानब से जरहाना रवैया अपनाने के नतीजे में फौजियों को मामूली जख्म आए। प्यारे दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक मकामी सतह पर अफसरान के दरमियान राब्ते और बातचीत के बाद सूरत हाल मामूल पर आ गई। दूसरी जानब हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट में ज़राए का हवाला देकर कहा गया कि मज़कूरा झड़प में 150 से ज़ायद फौजी शामिल थे, जिनमें से 4 भारतीय और 7 चाइनी फौजी जख्मी हुए। ख्याल है कि भारत और चीन की सरहदें हिमालय से मिलती हैं और दोनों मुमालिक में तावील अरसे से सरहदी तनाज़ा जारी है। दोनों एक दूसरे पर इल्ज़ामात आयद करते रहते हैं। चीन भारत के शुमालिया मशरकी इलाके में 90,000 स्क्वायर किलोमीटर का दावा करता है। अलबत्ता भारत का कहना है कि चीन ने मगरबी हिमालय में उसके 38,000 स्क्वायर किलोमीटर इलाके पर कब्जा किया हुआ है, और इस सरहदी तनाज़ा पर दोनों मुमालिक के मुतल्लिका अहकाम ने 20 मरतबा मुलाकात की थी, लेकिन कोई भी अहम पेशरफत न हो सकी थी। प्यारे दोस्तों, 2018 में चीन और भारत के दरमियान भूटान के मामले पर फौजी कशीदगी सामने आई थी। बीजिंग भारत और भूटान की सरहदों से मिलने वाले अपने इलाके में एक रोड तामीर कर रहा था। इस इलाके की भारतीय रियासत सकम से मिलती है, जिस पर भारत और भूटान ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था। भारत से पहले भूटान ने भी सड़क की तामीर पर चीनी हुकूमत से एहतजाज किया था। अगरचा तंबुकू और बीजिंग के दरमियान सफारसी ताल्लुकात नहीं हैं, लेकिन उसके बावजूद भूटान ने सड़क की तामीर को अपनी सलामती के खिलाफ करार दिया था। चीन की जानब से भारत के पड़ोसी मुमालिक श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और मालदीव से बढ़ते हुए मरासम और माशी ताल्लुकात पर भी भारत ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, जिसके बाद चीन की वजारत खारजा ने भारत को मुतअद्दिद बार खबरदार करते हुए
کہا تھا کہ نئی دلی اپنے فوجی چین کے علاقوں سے پیچھے ہٹائے اور بیجنگ برطانوی راج میں 1990 ہونے والے معاہدے کے تحت سڑک تعمیر کرنے کا حق رکھتا ہے۔ پیارے دوستو، اگست 2019 میں بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کا خصوصی درجہ ختم کیے جانے کے بعد خطے میں خصوصاً پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہوا تھا۔ چین نے اس معاملے پر پاکستان کی مکمل حمایت کا اعلان کیا تھا اور اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں منعقد اجلاس کے دوران بھی دو ٹوک موقف اپنایا تھا کہ چین بھارت کو مقبوضہ کشمیر کے بارے میں یک طرفہ طور پر کوئی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ 11 اکتوبر 2019 کو چین کے صدر شی جن پنگ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے ہمراہ سمٹ میں شرکت کے لیے بھارت پہنچے تھے اور دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال بھی کیا تھا۔ بھارت اور چین کی سرحدیں ہندوستان کے انتہائی اہمیت کے حامل علاقے سکلر کوریٹ سے ملتی ہیں، جسے سکن نیک کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ چکن نیک کے علاقے میں موجود بھارت کی 7 ریاستوں کی سرحدیں چین، بھوٹان اور نیپال سے ملتی ہیں اور اس خطے کی اہم ریاست سکم ہے، جس کی سرحدیں بیجنگ اور نئی دلی کو ملاتی ہیں۔ بھارتی ریاست سکم کی سرحدیں چین کے علاقے تبت سے ملتی ہیں۔ ریاست سکم انڈیا کے آبادی کا لحاظ سے دوسری چھوٹی ترین ریاست ہے، مگر اس کی اسٹریٹجک اہمیت نہایت ہی اہم ہے۔ اس کے علاوہ دونوں ممالک میں سرحدی تنازع کی وجہ 1962 میں جنگ بھی لڑ چکی ہے۔ چین بھارت کے شمالی مشرقی ریاست اتر پردیش پر اپنا حق تسلیم کرتا ہے کیونکہ وہاں تبتی نسل کے افراد کی آبادی زیادہ ہے اور اسی علاقے سے ہی بھارت یاتری تبت کے علاقے میں مذہبی عبادات کے لیے جاتے ہیں۔ گزشتہ ہفتے بھی تبت جانے والے ہندوستانی یاتریوں کو بیجنگ نے سیکورٹی خدشات کے پیش نظر روک دیا تھا۔ پیارے دوستو، جہاں پر ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ دوسری طرف بھارتی حکام نے الزام لگایا ہے کہ چینی فوجیوں نے اروناچل پردیش کے علاقے وادی دیبال میں لائن آف کنٹرول LOC کی خلاف ورزی بھی کی تھی۔ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق سیکورٹی احکام نے بتایا کہ تاہم وہ بھارتی سیکورٹی اہلکاروں کی جانب سے توجہ دلانے پر واپس لوٹ گئے۔ بھارتی احکام کا کہنا ہے کہ یہ دخل اندازی نہیں تھی اور چین کے فوجیوں نے LOC پر کسی قسم کے واضح تقسیم نہ ہونے کے باعث سرحد پر کی تھی، جو دونوں ممالک کے درمیان متنازع ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا تھا کہ یہ واقعہ رواں سال جولائی میں پیش آیا تھا۔ سیکورٹی ذرائع نے بتایا کہ لوک سبھا کے MP نے واقعہ کی اطلاعات ایک خط کے ذریعے وزیر اعظم نریندر مودی کو دی تھی۔ اپنے خط میں MP نے تجویز دی تھی کہ حکومت لازمی اس معاملے کو چینی حکام کے ساتھ اٹھائے۔ واقعہ کے حوالے سے رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ رواں سال جولائی میں چینی فوجیوں کا ایک گروپ 300 میٹر تک بھارتی سرحد میں داخل ہو گیا تھا۔ چینی فوجیوں نے بھارتی سرحد میں داخل ہو کر مورچے بھی لگانے کی کوشش کی تھی، لیکن بعد ازاں انڈین فورسز کے احتجاج پر وہ واپس چلے گئے۔ بھارتی حکام کا کہنا تھا کہ یہ مداخلہ چینی فوجیوں کی جانب سے LOC پر اکثر دیکھنے میں آتی ہے۔ بعد ازاں بھارتی حکام نے اس معاملے پر چینی حکام سے رابطہ کیا، لیکن رپورٹ میں اس حوالے سے تفصیلات فراہم نہیں کی گئی۔ یاد رہے کہ چین اور بھارت کے درمیان 4000 کلومیٹر کے طویل سرحد مشترکہ ہے۔ بھارتی حکام کا دعویٰ تھا کہ چینی فوجیوں کی جانب سے 2017 میں سرحدی خلاف ورزی کے 426 جبکہ 2016 میں سرحد خلاف ورزی کے 273 واقعات سامنے آئے تھے۔ واضح ہے کہ گزشتہ سال بھارت اور چین کے درمیان سرحد پر 73 روز کے لیے صورتحال انتہائی کشیدہ ہو گئی تھی اور دونوں ممالک کی فورسز ایک دوسرے کے سامنے آ گئی تھی، لیکن 28 اگست کو بات چیت سے حالات معمول پر آ گئے تھے۔ پیارے دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ چین اور بھارت کے درمیان جنگ ہو سکتی ہے؟ اور اگر جنگ ہوتی ہے تو کیا پاکستان چین کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار رہے گا اور کیا چین کے ساتھ مل کر بھارت پر حملہ کرے گا؟ اس معاملے میں آپ لوگوں کی جو بھی رائے ہے کمنٹس باکس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔